बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक बहुत ही चौंका देने वाली खबर है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो कि 20 जनवरी को अमेरिका का इक़्तिदार संभालने जा रहे हैं, उसने एक बड़ा बयान दिया है कि हम कनाडा को 51वीं अपनी रियासत बनाने जा रहे हैं। नाज़रीन, ऐसा क्यों बयान दिया गया है, आखिर अमेरिका के क्या इरादे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, शाम के अंदर लेबनान की हिजबुल्लाह दाखिल हो गई है। बहुत बड़ी तादाद में दहशत गर्दों की हलाकतों की इत्तलात आ रही हैं। इनका ऑपरेशन कमांड रूम जो हमा के अंदर है वो तबाह कर दिया गया है, ड्रोन्स तबाह हुए हैं और नाज़रीन इस वक्त 20 किलोमीटर का जो इलाका है वो खाली करवा लिया गया है और आज़ाद करवा लिया गया है दहशत गर्दों से। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और दहशत गर्दों की जानिब से एक बड़ा घिनौना काम शुरू किया गया है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इक़्तिदार में आने से पहले ही बहुत बड़ी बड़ी बढ़के, बहुत बड़े बड़े दावे और बहुत बड़ी बड़ी बातें करने लग पड़े हैं। क्या अमरीकी सदर हवास बाख्ता हो गए हैं या फिर वाकई अमेरिका जो है वो ऐसी प्लानिंग कर रहा है? नाज़रीन, मौक करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमरीका जो कनाडा है, चूंकि वो काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस का शिकार है, मसाइल का शिकार है, उसने कहा कि अगर तुमसे कर्जे जो है वो या फिर तुम्हारे मामलात क्लियर नहीं होते और मामलात कंट्रोल में नहीं आते तो फिर हम कनाडा को अपनी 51वीं रियासत बना लेंगे। और इसके साथ ही उसने कहा कि जो जस्टिन ट्रूडो हैं, जो उनके वजीर आजम हैं, उनको वो बतौर गवर्नर काम करेंगे। नाज़रीन, बज़ाहिर तो बात जो है वो इनकी जानिब से एक वैसे बात की गई है, लेकिन नाज़रीन इसके पीछे समटाइम्स कुछ बड़ी गेम्स भी होती हैं जिसमें जहन साजी की जाती है और लोगों को एक छोटा सा डिस्कस करने के लिए पॉइंट दे दिया जाता है। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि कनाडा और अमेरिका के ताल्लुकात तो बज़ाहिर ठीक हैं, लेकिन आपको पता है कि जो बड़ी तादाद में जो इमिग्रेंट्स हैं, जो बहुत इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, वो कनाडा से जो है वो अमेरिका में भी मूव होते हैं और अमेरिका से कनाडा भी जाते हैं। तो आपको ये बताते चलें कि इस वक्त शदीद तरीन मसाइल का शिकार तो पूरी दुनिया की मईशत है, लेकिन अमरीकी मईशत को भी जनाजा निकला पड़ा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि 34 ट्रिलियन डॉलर का अमेरिका जो है, अमेरिकी हुकूमत इस वक्त मकरूज है और एक अमेरिकन जो है वो 1 लाख और समथिंग जो डॉलर्स हैं उसका मकरूज बनता है। जिस तरह से अमेरिकी हुकूमत ने दहशत गर्दी के नाम पर इतने बड़े लेवल पे दुनिया के अंदर जंगे मुसल्लत करके तो पैसा खर्च किया है और अब भी यही कुछ अमेरिका की जानिब से किया जा रहा है। तो नाज़रीन, इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप है उसकी जो पॉलिसी है वो आने वाले दिनों के अंदर कुछ इस तरह की डेफिनेटली हो सकती है कि जो तोसी पसंदाना अज़ाइम है उनको अमली जामा पहनाने के लिए अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से कोई भी गैर मामूली चीज़ की जा सकती है। बज़ाहिर तो नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अभी इन मामलात को सुलझाने में ही शायद बड़ा वक्त लगा दें, लेकिन जो जिस तरह से उन्होंने इस हवाले से धमकी दी है जी कि गजा के अंदर जंगी कैदियों को फौरी वापस किया जाए वरना मैं पूरे मशरक़ वस्ता को आग लगा दूंगा, यानी इसी टाइप की भड़क और ये दूसरी भड़क। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर कुछ गैर मामूली चीज़ें इस डोनाल्ड ट्रंप के दौरे हुकूमत में होने वाली हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस हवाले से कनाडा की जानिब से कोई रिस्पांस तो नहीं दिया गया, लेकिन बहरहाल ये एक बिल्कुल भी काबिल कबूल चीज़ एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क के हवाले से नहीं होती, लेकिन अमेरिका हर मुल्क के अंदर दखल अंदाजी देना अपना जो है वो नस्बुल ऐन समझता है और यही अपनी उसकी ड्यूटी है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है जो अमेरिका और बरतानिया और इसके बाद जो सारे इत्तेहादियों ने मिलकर शाम के अंदर जो दहशत गर्दी की जंग मुसल्लत की है, उसमें आप देखें कि अमरीकी एयरफोर्स जो है वो दाइश के दहशत गर्दों की मदद कर रही है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है? तो नाज़रीन उसका साफ मतलब है कि ईरान जो है उसका पता साफ करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। अब जो ईरान है नाज़रीन वो भी बड़ी बेहतर पोजीशन में आ चुका है। ईरान ने अभी एक बड़ा बयान दिया है। ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उन्होंने कहा कि अगर शाम की हुकूमत हमें बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त करेगी
کہ تو پھر ہم اپنی جو فوج ہے اس کو شام میں اتار سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ ایران نے باقاعدہ طور پہ بڑے لیول پہ جنگ میں اترنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسرائیل اور امریکہ اور یہ تمام جو بڑے ممالک اس وقت وہی صورتحال جو داعش اور القاعدہ کے ذریعے انہوں نے پہلے پیدا کی تھی وہی دوبارہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین ایک سٹیج سج چکا ہے بہت بڑی جنگ کا، لیکن اس جنگ کو بہت بڑے لیول پر جانے سے پہلے ہی اب لگتا ہے کہ ایران، عراق اور شام اور دیگر جس میں رشیا بھی شامل ہے، انہوں نے اس کو کیفر کردار تک پہنچانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ناظرین اس وقت آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روسی جنگی طیارے بہت بڑے لیول پر حما کے اندر جو ان کے فوجی اجتماعات ہیں، ان کے جو دہشت گردوں کی اجتماعات ہیں ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور بڑی تعداد میں دہشت گرد ہلاک ہو رہے ہیں۔ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ حما شہر جو ہے وہاں پر ایک ان کے ڈرون کو، جو سوسائڈ ڈرون ہے، اس کو ہٹ کر کے تباہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو دہشت گرد ہیں ان کے آپریشن روم جو ہے، آپریشن کمانڈ ہیڈ کوارٹر جو ہے، اس کے اوپر حملہ ہوا ہے جس میں متعدد ان کے کمانڈر مارے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین النصرہ کے جو دہشت گرد ہیں ان کی بھی بہت بڑی تعداد جو ہے اس وقت گراؤنڈ فورسز کے آپریشن میں ماری گئی۔ ناظرین حزب اللہ لبنان اس وقت جنگ میں داخل ہو چکے ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کل تک رائٹرز کی جانب سے اور امریکن میڈیا کی جانب سے، نیو یارک ٹائمز کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ حزب اللہ جنگ میں شامل ہونے کا ارادہ نہیں رکھتے، لیکن ناظرین حزب اللہ باضابطہ طور پر سیدہ زینب خاتون سلام اللہ علیہا کے روضہ کے حفاظت کے لیے وہ پہنچ چکے ہیں، تازہ دم دستے داخل ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور گھناؤنی حرکتیں ناظرین ان دہشت گردوں نے شروع کر دی ہے، جو کہتے ہیں جی کہ ہم تو النصرہ والے جو لوگ ہیں، ہم تو شامی ہیں، ہم تو اپنے علاقوں کے اندر واپس آئیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں ناظرین ان علاقوں کے جن علاقوں پہ قبضہ کر رہے ہیں، یہ عورتوں کو اٹھا کر مال غنیمت کے طور پہ لے جا رہے ہیں۔ جی ناظرین گھٹیا ترین اور ایسی ویڈیو سامنے آئی ہیں کہ جس میں عورتوں کو ذبح کرنے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے، دو دہشت گرد ہیں، وہ ایک خاتون کو کندھے پہ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، ایک کہہ رہا ہے کہ اس کو قتل کر دو، دوسرا جو ہے وہ اور گھٹیا قسم کی گفتگو کرتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا نہ تو اسلام کے ساتھ اور نہ ہی دین کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق ہے۔ یہ دہشت گرد جو صرف اور صرف امریکن سپانسرڈ ہیں، یہ صرف اور صرف ترکی کی حمایت کے اوپر یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ ان کا مقصد صرف اور صرف خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنا ہے اور شام سے ایران کا جو ہے وہ خاتمہ۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آپ جس طرح سے سعودی عرب متحدہ عرب امارات نے انہیں ایک آفر کیا، انہوں نے کہا جی ہم تمہارے اوپر جو پابندیاں لگائی ہوئی ہیں وہ ساری ختم کر دیتے ہیں اور یہ مسئلے بھی حل کر دیتے ہیں، بس ایران کو یہاں سے فارغ کرو، ایران جو ہے وہ تمہارے ملک میں نہ رکے۔ لیکن ناظرین بشار الاسد نے بڑا کرارا جواب دیا، انہوں نے کہا ہے کہ ایران پہلے بھی ہمارے ساتھ کھڑا تھا، آج بھی کھڑا ہے، اور ناظرین پچھلے 13 سال سے بشار الاسد کی حکومت کو گرانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، اس کے تمام تر الائز، لیکن اس میں ناکام ہو رہے ہیں۔ یہ ایک اور بہت بڑی کوشش ہے خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی، لیکن ناظرین تیاریاں پہلے سے زیادہ شاندار اور جاندار ہیں۔ اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ حما شہر سے 20 کلومیٹر باہر نکال دیا گیا ہے دہشت گردوں کو، جو بڑے جشن منا رہے تھے، تصویریں اور سیلفیاں بنا رہے تھے، اب ناظرین وہ شکست سے دوچار ہو کر باہر نکل رہے ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔